वेलकम बैक नाज़रीन, वेलकम टू डॉक्टर मोइज़ लाउंज। और हम बात कर रहे हैं झूठ पे। अगर आपको लगता है आपने अपनी ज़िंदगी में कभी झूठ बोला है, किसी से बोला है, या आप ऐसी कोई इंटेंशन रखते हैं आगे झूठ बोलने की, कभी इंसान अपने फ्यूचर प्लान्स भी करता है झूठ बोलने का, ऐसे कोई इंटेंशन रखते हैं, आप किसी को जानते हैं जिससे झूठ बोला है, इसको झूठ बोलने की आदत है, वो रियलाइज़ नहीं कर रहा है, प्लीज़ हमें कॉल करें, बताएं डॉक्टर मोइज़ आज इधर है। जब नहीं थे तब आप कॉल कर रहे थे इनके लिए, अब जब वो हैं तो कॉल नहीं कर रहे, अब उनके लिए कॉल करें, वो आए, उनसे बात करें। अच्छा जी, अभी जो अनवर साहब था, अनवर अजीम साहब हमारे साथ, तो उन्होंने कहा कभी कोई सिचुएशनल झूठ बोलने पड़ते हैं। फॉर एग्जांपल बॉस के सामने कभी बोलना पड़ जाता है, कभी हो सकता है वाइफ के सामने बोलना पड़ जाता है, कोई झगड़ा हो उसमें बोलना पड़ जाता है, जस्ट सिचुएशन को काम डाउन करने के लिए, हैंडल करने के लिए। वो किस उसमें आता है कैटेगरी? देखिए, अभी मैंने कहा नीयत अगर आपकी ज़ाती मफाद नहीं है, या आपने कोई गलती की और उस गलती को छुपाना चाहते हैं और उस छुपाने के लिए आप झूठ बोलते हैं, तो वो झूठ होगा। ठीक है, नीयत का बहुत बड़ा दखल है इसके अंदर। मिसाल के तौर पे एक शख्स बीमार है, आप अस्पताल में जाते हैं उसके पास और कहते हैं जी तुम बिल्कुल ठीक हो जाओगे, जबकि आपको नहीं पता कि वो ठीक होगा कि नहीं होगा। मगर यहाँ आपका कोई ज़ाती फ़ायदा नहीं है, आप उसका हौसला बढ़ा रहे, उम्मीद दे रहे हैं। ये मैं आपसे बात पूछूंगी। हमारे साथ एक और कॉलर डॉक्टर अली इमरान। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम सर, कैसे हैं आप? खुशामदीद जनाब डॉक्टर साहब के आप तशरीफ ले आए हैं। बहुत शुक्रिया अली साहब, और अल्लाह आप सबको शिफा दिए रखे, क्योंकि आपकी मौजूदगी बहुत ज़रूरी है। और कल आप सही कह रहे हैं, उरूज ने जो है ना वो क्रिकेट की कप्तानी अच्छी तरह की वरना कप्तानी जरा गड़बड़ हो जाती तो मैच हार सकती थी नहीं। तो अब सबसे पहले तो सबसे बड़ा सच तो हम अल्लाह से ला इलाहा इल्लल्लाह बोलते हैं कि ज़बान से निकल कर कल्ब में उतरे। सही बात है। जब ये पहला सच हम बोल लेते हैं और यकीन कामिल से मान लेते हैं, तो आप देखें कितने मसाइल हमारे ज़हनी और रूहानी हल होते हैं। मैं जिस्मानी इसलिए नहीं कहूँगा कि हम मेडिकल डॉक्टर ट्रेन इन USA। ठीक है, जब ये हल हो जाते हैं तो देखिए कुरान ने फिर इसीलिए आयत कुरानी उतारी है कि जैसे आपने कब झगड़े को सुलह करानी हो तो और बात है, लेकिन अगर वैसे झूठ बोले तो अल्लाह ऐसे लोगों पे लानत भेज रहा है। और फिर गुनाह कबीरा, फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुनाफिक की जो 3 निशानियां बनाई, उनमें सबसे पहली झूठ बोली। जब आप मगरिब में जैसे आप रहे हैं और मैं भी यूरोप में रहा हूँ, आप देखिए कि वो लोग या तो खामोश होंगे लेकिन झूठ नहीं बोलेंगे। आप उन्हें कहते हैं मैं PhD हूँ, हम एक्सेप्ट कर लेंगे। सही बात है। तो देखिए कि सच भले वो उनके अंदर कुछ 1-2 बातें बुरी हैं, तो आप देखिए सच से भरोसा आता है जो हम अल्लाह पे करते हैं या मखलूक पे। सही बात है। जब सच टूटता है या उसमें मिलावट होती है दूध की तरह, सही बात, तो क्या होता है कि अगर बेटी आज के जदीद दौर में कह रही है अम्मी सहेली के यहाँ पढ़ने जा रहा हूँ और अफेयर चल रहा है, और बच्चा कह रहा है दोस्तों के यहाँ शाम को जा रहा हूँ और वो जनाब सिगरेट और शीशा और फिर हेरोइन पी रहा है और देर से पता चलता है, तो देख लीजिए ये है। लेकिन अगर ये कहते हैं अम्मी हम थोड़ा घूमने जा रहे हैं, रात को क्लिफ्टन बैठेंगे, तो माँ ताकीद करेगी बेटा नशा मत करना, सिगरेट ना पीना। बेटी ये कहे कि मैं अपनी सहेली के घर जा रही हूँ, उसका भाई मुझे पसंद है, शायद मैं शादी करूँ, तो बेहयाई ना हो। ये मैं इसलिए बोल रहा हूँ कि जो मैंने अमेरिका में नहीं देखा वो, और फिर यहाँ बोहतान देखिए, गीबत तो ये कि मुझ में बुराई है, और बोहतान ये कि जी अली इमरान साहब फला लड़की से बात कर रहे थे, मुस्कुरा रहे थे जैसे आप मुस्कुराती हैं, इनका अफेयर चल रहा है, ये अच्छे आदमी नहीं। सही बात। सही। तो ये देखिए झूठ से बोहतान, तो झूठ जो है सारी बुराइयों बीमारियों की जड़ है। और मैं समझता हूँ आज का उन्वान हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सादिक और अमीन थे। और लोग, एक शेर है कि ये बाजी हक की बाजी है, जो चाहे लगा दो डर कैसा, जो जीत गए तो क्या कहना, जो हारे भी तो मात नहीं है, सच और हक के लिए। सही, बिल्कुल सही। थैंक यू सो मच सर, थैंक यू सो मच आपकी कॉल का। अच्छा जी, ये इन्होंने बड़ी खूबसूरत बात इन्होंने डिफाइन की है कि, लेकिन उससे मेरे जहन में एक सवाल आता है, सवाल तो खैर नहीं है, लेकिन मैं चाह रही हूँ कि उन लोगों को आप आइडेंटिफाई करें, कैटेगराइज करें कि जो झूठ बोलता है उसका एक सस्पिशियस मिजाज बन जाता है, उसको लगता है दुनिया में हर कोई झूठ बोल रहा है, यू नो। झूठ बोलने वाला शक भी बहुत करेगा, जो मुझे फील होता है, और वो बहुत इजीली किसी में बहुतान भी लगा देगा, कोई भी इल्ज़ाम लगा देगा। तो ऐसा क्यों होता है उसके माइंड के साथ? जिस शख्स के अंदर गिल्ट, क्योंकि जब इंसान झूठ बोलता है, एक चीज़ तो समझ लो अच्छी तरह कि इंसान किसी भी मज़हब का हो या ना भी मानता हो खुदा को, देहरिया भी हो, एथिस्ट भी हो, जब कभी वो अपनी ज़ात जो उसका रियल सेल्फ है उसके ख़िलाफ़ कोई भी काम करेगा, अंदर से एक आवाज़ ज़रूर आती है, जिसको वो सुने या ना सुने। आवाज़ से मुराद ये आवाज़ नहीं जो हमारे गले में से निकलती है, मतलब अंदर उसका सिस्टम जो है वो रिएक्ट ज़रूर करता है, इंटरनल कम्युनिकेशन। तुम्हें पता है, एक टेस्ट लिया जाता है लाई डिटेक्टर, एक मशीन होती है, वो मशीन पे जब आप लाई डिटेक्शन करते हैं तो फ़ौरन पता चल जाता है, न्यूरोलॉजिकली बायोलॉजिकली चेंजेस आते हैं, जिससे पकड़ते हैं वो कि बंदा जो है वो झूठ बोलता है, कि नर्व पे स्ट्रेस पड़ता है, ब्लड सर्कुलेशन उंगलियों से कम हो जाता है, आपकी एक्सट्रीमिटीज से कम हो जाता है, कई चीज़ें होती हैं। बहरहाल
تو نظام انسان کا ہے. اب جب اندر فیلنگ آف گلٹ ہوتی ہے تو وہ اس کا اظہار کیا ہوتا ہے, پھر انسان کا پرسیپشن ایسا بن جاتا ہے کہ وہ دوسروں کو بہتان لگاتا ہے, وہ سمجھتا ہے سب ایسے ہیں اس جیسے ہیں, کیونکہ وہ خود ایسا ہے. اسی لیے جو شخص اچھا ہوتا ہے اس کو سب اچھے لگتے ہیں, جو برا ہوتا ہے اس کو سب برے لگتے ہیں. تو اسی لیے کوشش کرنی چاہیے کہ جھوٹ کو اوائڈ کرے. ذاتی مفاد کے لیے جو چیز بولی جاتی ہے وہ جھوٹ ہے. اور انہوں نے جو بات کی بالکل صحیح ہے کہ جو اللہ تعالیٰ نے 3 نشانیاں دی ہیں, ان میں سے ایک جو ہے وہ یہ ہے کہ جھوٹ بولنے والا ہوگا, منافق جو ہوگا وہ جھوٹ بولے گا, کیونکہ منافق جو ہے وہ کانفلکٹ ہوتا ہے اس کی ذات میں. جب کسی کی ذات میں کانفلکٹ پیدا ہو جاتا ہے وہ منافق بن جاتا ہے. اچھا مجھے بتائیں, جھوٹ لوگ ابرپٹلی بہت بول جاتے ہیں اور اس کے بعد ان کو ریئلائزیشن ہوتی ہے, لیکن ان کو جھوٹ بولنے سے بہت سارے ڈیمیجز آلریڈی ہو چکے ہوتے ہیں. ریئلائزیشن کے بعد the most they can do is they can say sorry, but whatever the damages are done. So اس کے لیے کیا کریں؟ دیکھیں بعض ڈیمیجز ایسے ہوتے ہیں, فار ایگزامپل جس میں آپ کچھ کر سکتے ہو, آپ اس سے معافی مانگ سکتے ہو اس شخص سے. اب یہاں حوصلہ چاہیے, اس شخص سے کہے کہ جی میں نے تم سے جھوٹ بولا تھا اینڈ آئی ایم ویری سوری, وہ کر سکتے تو وہ کر. بعض ایسی سچویشن ہوتی ہے جہاں معافی نہیں مانگی جا سکتی, ایک چیز ہو گئی, تو اس کے لیے ریپینٹنس کہتے ہیں, توبہ کرنے کی عادت ڈالیں کہ توبہ کر لیں اور کوشش کریں کہ ریئلائزیشن ہو کہ آئندہ میں احتیاط کروں. توبہ پہ میں آپ سے بات کروں گی. جھوٹ ہم انسان سے بولتے ہیں, توبہ ہم اللہ سے مانگتے ہیں, تو اس بارے میں ابھی آپ سے میرا نیکسٹ سوال ہے, لیکن پہلے ہمارے ساتھ ایک کالر ہے زارا صاحبہ کراچی سے. السلام علیکم. جی السلام علیکم. کیسی ہیں زارا آپ؟ میں ٹھیک ٹھاک, آپ کیسے ہیں؟ ٹھیک ٹھاک اللہ کا شکر. جی بتائیے. کو ویلکم بیک. بہت شکریہ جی. تھینک یو. اچھا بس یہ کہنا تھا, اصل میں ہمارے یہاں کوئی بیسک ویلیوز نہیں رہی ہیں فیملیز میں نا, تو ماں بچے سے جھوٹ بول رہی ہے, بچہ ماں سے, تو اس بارے میں کیا خیال ہے؟ چلیں اس کو ڈسکس کرتے ہیں. تھینک یو سو مچ آپ کی کال کا زارا صاحبہ, تھینک یو سو مچ کہ آپ نے میرے والد کو ویلکم کہا. میری تو ان سے ویسے ہی کل سے کٹی چل رہی ہے تو میں ان سے بات نہیں کری, ویسے ہی ابھی اچھی طرح بات کروں, پورے رستے بھی ان سے بات نہیں کیا, میں نے ویلکم بھی نہیں کیا ان کو آج. اچھا جی مجھے بتائیں کہ ایک تو آپ جھوٹ بولتے ہیں انسان سے, ڈیمیج کرتے ہیں انسان کو, کیونکہ آپ کی جو وہی اگین ساری بات ہے کہ آپ جو کل یایا صاحب نے بھی کی تھی کہ آپ انسانی رشتوں میں ہی جیتے ہیں, رائٹ. ہم جھوٹ تو رشتوں میں ہی بولیں گے, درخت سے جا کے تو جھوٹ نہیں بولیں گے, نہ کتے سے جا کے جھوٹ بولیں, بلی سے بولیں گے. لیکن پھر اس کے بعد ہم جب توبہ کرتے ہیں تو مسئلے پہ بیٹھ کے کرتے ہیں, صرف مسئلے پہ بیٹھ کے کرتے ہیں کہ جی اللہ سے معافی مانگ لی بس بہت ہے. اس کے بارے میں کیا کہیں گے؟ دیکھیں ایک گناہ وہ ہوتا ہے جو انسان اور رب کے درمیان ہوتا ہے, اس میں 2 چیزیں ہوتی ہیں. فار ایگزامپل آپ نے اللہ کی نافرمانی کی, آپ نے کوئی کام نہیں کیا, نماز نہیں پڑھی ہے, روزے نہیں رکھے, آپ توبہ کر کے پھر رکھنا شروع کر دیں, ٹھیک ہے. ایک وہ ہوتا ہے کہ جس میں آپ نے کوئی ایسی حرکت کی, مثال کے طور پہ شراب پی لیا آپ نے, ایک مثال دے رہا ہوں, تو آپ توبہ کریں شراب مت پئیں, یہ اس کا طریقہ. دوسرا بندے سے بندے کا تعلق ہوتا ہے, اس میں جب تک وہ شخص آپ کو معاف نہیں کرتا رب معاف نہیں کرے گا. یہ تو فیکٹ ہے, حقوق العباد بہت بڑی چیز ہے. ٹھیک ہے, تو انسان سے معافی مانگیں. ٹھیک ہے, ہم جا رہے ہیں یہاں چھوٹی سی بریک پہ. ایک بات چھوٹی سی اگین جو اس سیشن کا کہوں گی, جو ہمارا بریک سے پہلے کا سیشن, اس کا تھوڑا سا جو مجھے سمجھ آیا وہ یہ ہے کہ 2 طریقے کے گناہ ہوں گے. ایک ہوتا ہے انسان کے ساتھ, جو آپ انسان کے ساتھ انٹریکشن میں کرتے ہیں, ایک ہوتا ہے جو آپ خدا کے ساتھ کرتے ہیں, اس سے کچھ اصول ان کو توڑتے ہیں. جب خدا کے ساتھ آپ کا جو کسی اور کو افیکٹ نہیں کر رہا آپ کا کام, آپ نے شراب پی, آپ نے کسی کو کچھ نہیں بولا, نہ کسی کو مارا, نہ کوئی غلط حرکت کی, آپ گئے, آپ نے توبہ مانگی, اللہ معاف کرنے والا ہے. لیکن اگر آپ کے شراب پینے کے بعد آپ نے کسی سے جھوٹ بولا, لڑائی کی, تو پہلے وہ شخص آپ کو معاف کرے گا, پہلے آپ اس سے معافی مانگیں گے, خدا سے بھی مانگیں گے, اور پھر اس کے بعد تو خدا اگین معاف کرنے والا ہے, بڑا رحیم ہے, بڑا کریم. ہم یہاں جا رہے ہیں چھوٹی سی بریک پہ, آپ کہیں مت جائے گا, دیکھتے رہیے گا ڈاکٹر موئیز لاؤنج.